लोगों निकाह करो जो तुम्हें अच्छी लगे, चाहे एक से करो, चाहे दो से करो, तीन से करो, चार से करो, और नहीं ताकत फवाहिदतन सिर्फ एक करो। एक यतीम बच्चा जिस कदर ज्यादा काबिल रहम हालत में होता है, अल्लाह से कटने वाला इंसान उससे कहीं ज्यादा बड़ा यतीम है अल्लाह की। वो शख्स मुकम्मल मोमिन है ही नहीं, कौन? जिसका पड़ोसी उसके शर और फसाद से महफूज न रहे। बगैर तौहीद के कोई आदमी तकवा वाला मुत्तकी नहीं बन सकता। सबसे बड़ी दौलत और सबसे बड़ी नेमत, सबसे बड़ी इबादत ये दुआ है। अल्लाह ताला गुनाहों को माफ भी करते हैं और बहुत खुश होते हैं। एक औरत अपनी दीनदारी की बुनियाद पर मर्द से भी आगे बढ़ सकती है। मुसलमानों के तनाजुली के असबाब में से सबसे बड़ा सबब यह है कि मुसलमानों ने पढ़ना छोड़ दिया। ज़ानी ज़िना करते वक्त मोमिन नहीं रहता, और इसी तरीके से चोर चोरी करते वक्त मोमिन नहीं रहता। कोई अगर शराब पीता है तो मोमिन नहीं रहता, यानी कामिल ईमान वाला नहीं रहता। किसी इंसान के लिए कोई काम करना उस वक्त तक हलाल नहीं है जब तक अल्लाह ताला का हुक्म उसके बारे में मालूम ना कर ले। अल्लाह की इताअत करो, रसूल की इताअत करो, आपस में झगड़े न करो, फसाद न पैदा करो। इस उम्मत को ये समझना पड़ेगा कि 90% कोई नंबर नहीं होता। इस उम्मत को ये समझना पड़ेगा कि कामयाबी 99% से भी नहीं आती। का जो शख्स भी नेक अमल करेगा, चाहे वो मर्द हो या औरत, ये दोनों ईमान के अंदर बराबर है। अपनी औलाद को इस बात की वसीयत करो कि बेटे मुसलमान बनकर जिंदा रहना और मरना तो इस्लाम पर। दारुल उलूम अहमदिया सल्फिया 32वां जलसा मुज़ाकरा इल्मिया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअद अम्मा बअद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाहा ला युग़य्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युग़य्यिरु मा बिअन्फुसिहिम वइज़ा अरादल्लाहु बिक़ौमिन सूअन फ़ला मरद्द लहु वमा लहुम मिन दूनिहि मिवाल। सदर मुहतरम, मुअज़्ज़ज़ उलमा इकराम व हाज़रीन मजलिस, जैसा कि आप लोग बखूबी वाकिफ हैं कि आज इंसानियत कराह रही है, ख्वाह ओ म्यांमार का मसला हो या आसामी मुसलमानों या फिलिस्तीन का मसला हो, आज इंसानियत करब अलम के घटाटोप अंधेरे में सांस ले रही है। उन पर मसाइब आलाम के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। आखिर कौन सा तरीका इख्तियार किया जाए जिससे इंसानियत की डूबती कश्ती को बचाया जा सके और मुसलमानों को वह मकसद याद दिलाया जा सके जिसके लिए उनकी तख्लीक हुई थी। आज मुसलमानों को जरूरत है कि वो अपने अंदर बदलाव लाए, क्योंकि जब तक कोई कौम अपनी हालत को खुद नहीं बदल लेती, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी हालत को नहीं बदलता। फरमाया अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, इन्नल्लाह ला युग़य्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युग़य्यिरु मा बिअन्फुसिहिम वइज़ा अरादल्लाहु बिक़ौमिन सूअन फ़ला मरद्द लहु वमा लहुम मिन दूनिहि मिवाल। अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी कौम की हालत को उस वक्त तक नहीं बदलता जब तक वह खुद उसे ना बदल ले। जो उनके अंदर खराबी है, अल्लाह रब्बुल आलमीन जब किसी कौम को अजाब देने का इरादा कर लेता है तो उसको कोई टाल नहीं सकता, और सिवाय उसके कोई भी उनका कारसाज नहीं। इस आयत से मालूम हुआ कि कोई भी कौम जब तक कुफ्रान नियामत का रास्ता इख्तियार करेगी, अल्लाह ताला की अवामिर और नवाही से इराज करके अपने अहवाल और अखलाक को नहीं बदल लेगी, तब तक अल्लाह रब्बुल आलमीन उस पर अपनी नियामतों का दरवाजा बंद कर दे। गोया तब्दीली का मतलब यही है कि लोग गुनाहों को छोड़कर इताअत इलाही का रास्ता इख्तियार करें। आज मुसलमानों को जरूरत है कि वो अपने अंदर बदलाव लाएं, क्योंकि जब तक कोई कौम अपनी हालत को खुद नहीं बदल लेता,
آج بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ آج مسلمانوں کی حالت ناگفتہ ہے، اسی لیے آج انہیں گاجر مولی کی طرح کاٹا جا رہا ہے، ان کی عزت و آبرو کو تاراج کیا جا رہا ہے، ان کی عبادت گاہوں کو مٹانے کی سازشیں رچی جا رہی ہے اور مدارس کو دہشت گردی کا مرکز قرار دیا جا رہا ہے۔ آج ہماری حکومتوں کی معیار بدل گئے، آج میڈیا کی زبان بدل گئی۔ کاش کہ میڈیا والوں کو قرآن کی آیت جا کر بتا دے کہ اسلام کے اوپر آتنکواد کے تہمت لگانے والوں، اسلام کسی آتنکواد کی دعوت نہیں دیتا۔ اسلام تو کہتا ہے وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّذِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ، کہ تم کسی نفس کو قتل نہ کرو جس کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا مگر حق کے ساتھ۔ یعنی اسلام نے قصاص کے طور پر قتل کرنا جائز قرار دیا، اور اسلام تو یہ بھی کہتا ہے کہ ایک انسان کو ناحق قتل کرنا پوری انسانیت کا قتل ہے، جیسا کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکانما قتل الناس جميعا، جو شخص کسی کو بغیر اس کے کہ وہ کسی کے قتل کر ڈالے یا زمین میں فساد مچانے والا ہو قتل کر ڈالے تو گویا کہ اس نے پوری انسانیت کو قتل کر دیا۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ مسلمان اسلام کے اصول و ضوابط کو اپنے لاہ عمل اور دستور حیات بنائے۔ اگر ہم نے اسلام کو پسند کیا، شہادتین کا اقرار کیا، تو ہم لوگوں کو شرک و کفر کے کاموں سے دوری اختیار کرنا ہوگا، ماحول معاشرے کی دباؤ کی پرواہ کرتے ہوئے احکام الہی اور اطاعت رسول کو لازم پکڑنا ہوگا، جیسا کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا واللہ احق ان تخشوا ان کنتم مومنین، اگر تم صاحب ایمان ہو تو اللہ سے زیادہ ڈرو اور وہی اس کا مستحق ہے۔ میرے اسلامی بھائیوں، کب تک بغض و عناد کا راستہ اختیار کرتے رہو گے؟ اپنی زندگی کو اسلامی ڈھانچے میں کب ڈھالو گے؟ ہم سے پہلے بھی اس زمین پر بہت سی قومیں آباد تھی، لیکن وہ بدبخت قوم اپنے گناہوں پر مصر رہی تو اس کی پاداشت میں مٹا دی گئی۔ نوح علیہ السلام نے اپنے قوم کے لوگوں کو ہر انداز و اسلوب سے دعوت دی تھی، لیکن وہ بدبخت قوم اپنے کانوں میں انگلیاں ڈال لیتی رہی۔ آخرکار نوح علیہ السلام نے اللہ کے بارگاہ میں یہ بددعا کی وقال نوح ربی لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا انک ان تذرهم یضلوا عبادک ولا یلدوا الا فاجرا کفارا۔ اے میرے پروردگار، تو کافروں میں سے کسی کو زمین پر باقی نہ رکھ، اگر اسے ایسے ہی چھوڑ دیا تو یہ تیرے صالح بندے کو گمراہ کریں گے اور اس کی نسل بھی انہی کی طرح نافرمانی کرے گی۔ آخر انہیں عذاب الہی آ پکڑا اور قوم سخت طوفان و سیلاب میں غرق کر دی گئی۔ شاعر نے کیا ہی خوب کہا ہے، خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال خود آپ اپنے حالت کے بدلنے کا۔ میرے مسلمان بھائیوں، تمہیں کس گھڑی کی تلاش ہے، کس وقت کا انتظار ہے؟ ہمیں اپنے اعمال و کردار، احوال و ظروف میں تبدیلی لانے کی ضرورت ہے اور احکام الہی اور رسول کے مطابق خود کو ڈھالنے کی کوشش کرنے کی ضرورت ہے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ رب العالمین ہمیں کتاب و سنت کے مطابق چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔